को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इंडिया, अमेरिका और इसराइल की खुफिया एजेंसियां पाकिस्तान को मिटाने के लिए खुफिया मीटिंग कर रही थी और मीटिंग के दौरान अमेरिकी एजेंट बोला कि हम पिछले कई सालों से पाकिस्तान को तबाह करने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान जैसे गरीब और करप्ट लोगों से भरे मुल्क को अभी तक हम क्यों खत्म नहीं कर पाए। हालांकि पाकिस्तान को छोड़कर हम इराक और शाम को चंद सालों में कैसे तबाह बर्बाद कर चुके हैं, लेकिन समझ ये नहीं आता कि पाकिस्तान क्या चीज है। हमारी अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कैसे जाया हो रही है। अभी ये बातें खत्म भी ना हुई थी कि उस मीटिंग में उस नंबर पर कॉल आ गई जिस पर सिर्फ इमरजेंसी में कॉल आती है और सिर्फ टॉप सीक्रेट लोग ही कॉल कर सकते हैं। जब फोन करने वाले से पूछा गया कि कौन, तो जवाब आया कि पाकिस्तान का गुमनाम हीरो, और बोला कि पाकिस्तान को काबू करना आपके बस की बात नहीं, क्योंकि पाकिस्तान अल्लाह के राजों में से एक राज है और तुम लोग कितनी ही सीक्रेट मीटिंग्स क्यों ना कर लो, हमसे छुपे नहीं रह सकते। और आइंदा सोचना भी मत कि पाकिस्तान को तबाह करना है, क्योंकि ये तुम्हारे बस की बात नहीं। इसके बाद कॉल कट जाती है और फिर सब एजेंट मीटिंग उधर ही खत्म करके निकल जाते हैं। मौजूद ख्वातीनो हज़रात, आज की वीडियो में पाकिस्तान की ताकत के बारे में आपको बताते हैं और बताते हैं कि पाकिस्तान अपनी दिफाई सलाहियत अमेरिका के हम पल्ला कर चुका है और जो पाकिस्तान सुई भी नहीं बना सकता था, वो अमेरिका को दिफाई मैदान में मात दे रहा है। मौजूद नाज़रीन, पाकिस्तान के साथ अल्लाह का कोई खास ही मामला है। इस मुल्क को भारत की तरफ से भी कई ताने मिल चुके हैं कि पाकिस्तान सुई तक नहीं बना सकता, मगर फिर दुनिया ने देखा कि इस मुल्क ने दिफाई आलातों हथियारों की तैयारी मुल्की सतह पर शुरू की। रेडार और लड़ाका तैयारे भी पाकिस्तान खुद बनाता है, यहाँ तक कि पाकिस्तान नए जदीद तरीन तरबीती तैयारों के अलावा 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारे भी खुद बनाने जा रहा है। पाकिस्तान आइंदा चंद सालों में स्टील टेक्नोलॉजी के हामिल मुख्तलिफ किस्म के हथियार, जिनमें लड़ाका तैयारों के अलावा आबदोजे और मजीद मिसाइल भी शामिल हैं, बनाने के काबिल हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, एटम बम की तैयारी के लिए जिस मशीन में यूरेनियम को अफजुदा किया जाता है, उस मशीन को सेंट्रीफ्यूज मशीन कहते हैं। ये निहायत तेजी से घूमती है और 1 सेकंड में कई हजार चक्कर लगाती है। बाज वजूहात की वजह से ये सिर्फ एल्यूमिनियम से ही बन सकती है और अपनी तेज तरीन रफ्तार की वजह से चंद घंटों में नाकारा हो जाती है। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने सेंट्रीफ्यूज मशीन स्टील की बनाई है, जो कई हफ्तों तक कारआमद रहती है। इस मामले में पाकिस्तान ने अमेरिका समेत दुनिया के सारे ममालिक को पीछे छोड़ दिया है। पाकिस्तान अपनी बनाई गई इस सेंट्रीफ्यूज मशीन की मदद से पाकिस्तान यूरेनियम को 97% तक अफजुदा कर सकता है, जिसके बाद आप इसको बेखतर होकर हाथ में पकड़ सकते हैं, क्योंकि इसकी ताबकारी खत्म हो जाती है। जबकि भारत यूरेनियम को सिर्फ 50 से 60% तक अफजुदा कर सकता है, जिसके खतरनाक ताबकारी असरात से मुतासिर भारतीय एटमी प्लांटों में काम करने वाले बहुत से मरीज देखे जा सकते हैं। लेकिन इससे भी ज्यादा बड़ा नुकसान ये है कि अफजुदा यूरेनियम मुख्तलिफ अवामिल की बिना पर फट सकती है। मिसाल के तौर पर, अगर किसी भी भारतीय न्यूक्लियर प्लांट पर रिवायती हथियारों से हमला हो तो वो किसी एटमी धमाके की तरह फटेगा, लेकिन पाकिस्तान की अफजुदा शुदा यूरेनियम इस खामी से पाक है। अमेरिका ने काफी अरसा पहले यूरेनियम धात की एक परत बनाई जो दुनिया की सख्त तरीन धात बन गई। इस धात से फिर अमेरिका ने जंगी टैंक बनाने शुरू कर दिए। इराक पर हमले के दौरान उन्होंने अपने इन्हीं टैंकों में से कुछ टैंकों को बगदाद में दाखिल किया, जिन पर सदाम की फौज ने अपने सारे हथियार आजमाए, लेकिन इन टैंकों पर जरा असर नहीं हुआ, जिसके बाद सदाम की फौज के हौसले पस्त हो गए। दोस्तों, पाकिस्तान अमेरिका के बाद दूसरा मुल्क है जिसने वही यूरेनियम का बर्फ बनाने में कामयाबी हासिल कर ली है, मगर पाकिस्तान फिलहाल ऐसे टैंक बनाने की पोजीशन में नहीं है। लेकिन पाकिस्तान ने इस धात से ऐसे गोले जरूर तैयार कर लिए हैं जो उन नाकाबिले शिकस्त अमेरिकी जंगी टैंकों को तबाह कर सकते हैं। एटम बम बनाने के लिए एक जंजीरी अमल की जरूरत होती है, जिसके लिए यूरेनियम की एक खास मिकदार दरकार होती है। इस मिकदार से कम यूरेनियम की सूरत में वो जंजीरी अमल शुरू नहीं किया जा सकता। इससे कम मिकदार को क्रिटिकल लिमिट कहा जाता है। इसलिए एटम बम हमेशा बड़े हुज्म के होते हैं और उनको सिर्फ जहाज या फिर मिसाइलों के जरिए ही दागा जा सकता है। दोस्तों, अब तक क्रिटिकल लिमिट से कम मिकदार से एटम बम बनाने की तमाम कोशिशें नाकारा हो चुकी हैं। कुछ साल पहले जब उसामा को पाकिस्तान से पकड़ने का ड्रामा रचाया गया
تو اس کے بعد امریکہ نے پاکستان کے خلاف نہایت جارحانہ رویہ اختیار کر لیا تھا، جس پر سابقہ صدر پرویز مشرف نے امریکہ میں بیٹھ کر کہا تھا کہ پاکستان نے کریٹیکل لیمٹ سے کم یورینیم سے ایٹم بم تیار کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی ہے، جس کو ایک بریف کیس میں لے جایا جا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، پہلے یہی دعویٰ روس نے بھی کیا تھا، لیکن پاکستان کے معاملے میں کچھ اور گواہیاں بھی سامنے آئی ہیں جو کہ اگر سچ ثابت ہوئی تو پاکستان دنیا کی ان ساری بڑی طاقتوں کے لیے ایک بھیانک خواب بن جائے گا، کیونکہ اس صورت میں آپ جنگ کا خطرہ مول لیے بغیر اور ذمہ داری لیے بغیر کسی بھی ملک پر ایٹمی حملہ کر سکتے ہیں۔ بلا شبہ اس خبر نے امریکہ کے ہوش اڑا دیے تھے۔ ان کے بہت سے ماہرین نے اس کو پرویز مشرف کی امریکہ کو ڈرانے کی ایک چال قرار دیا، مگر سچائی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہوا کہ امریکی غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ ناظرین گرامی، اسامہ ہی کے واقعے میں اطلاعات کے مطابق امریکہ نے سٹیل ٹیکنالوجی کے حامل ہیلی کاپٹر استعمال کیے جن کو ریڈاروں پر دیکھا نہیں جا سکتا۔ اس واقعے کے فوراً بعد امریکہ کی کچھ دھمکیوں کے جواب میں چوتھے دن پاکستان نے بابر میزائل کا کامیاب تجربہ کیا، جو کہ سٹیل ٹیکنالوجی کا حامل ہے اور ریڈار پر نظر نہیں آتا۔ اس تجربے نے امریکہ کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی حیران کر دیا، کیونکہ پاکستان نے سٹیل ٹیکنالوجی کا حامل ایک زیادہ خطرناک ہتھیار تیار کر لیا تھا، جس کی جدید صورت بابر 3 میزائل ہے۔ چند سال پہلے بھارت نے اسرائیل سے ایک انتہائی مہنگا اور جدید ترین ریڈار سسٹم خریدا تھا، جو زمین پر اسلحے کے ڈپو یعنی زمین پر اسلحے کی موجودگی کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ جواب میں پاکستانی ماہرین نے کچھ ہی عرصے میں نہایت کم خرچے سے ایک ایسا نیٹ تیار کر لیا جو کئی ہزار سینٹی گریڈ درجہ حرارت کو روکے رکھتا ہے اور جہاز سے نظر نہیں آتا اور مختلف طرح کی لیزر شعاؤں کو بیکار کر دیتا ہے۔ صرف اس نیٹ سے اپنا اسلحہ ڈھانپ لیں تو بھارت اور اسرائیل کا جدید ترین اسلحے کی نشاندہی کرنے والا سسٹم بیکار ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، بے شک قائد اعظم محمد علی جناح نے بالکل ٹھیک فرمایا تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی، لیکن امریکہ اپنی بھونڈی حرکتوں سے باز نہیں آتا۔ افغانستان میں اپنی مسلسل ناکامیوں کا ٹھنڈے دل و دماغ سے تجزیہ کرنے کی بجائے امریکی اب تک 9/11 کے ماحول اور مزاج سے باہر آنے کو تیار نہیں۔ اس لیے پاکستان کے خلاف دنیا کے ہر محاذ اور فورم پر ایک مقدمہ گھڑا جا رہا ہے۔ عالمی اداروں میں پاکستان کی مخالف فضا بنائی جا رہی ہے۔ پاکستان کہیں عالمی فورم پر اپنا مقدمہ لے کر پہنچے تو اسے کمزور کرنے کے لیے تمام حربے استعمال میں لائے جاتے ہیں۔ حد تو یہ ہے کہ امریکہ اور مغربی لابی جو باتیں چین اور روس کے بارے میں کہہ نہیں پاتی وہ پاکستان کا نام لے کر کہی جاتی ہیں۔ پاکستان کو تختہ مشق بنانے کی اس مہم میں اعتدال اور توازن کے سارے سبق اور اصول فراموش کیے جا چکے ہیں۔ اس مہم کا ایک اور شاخسانہ پاکستان کے قریب مار کرنے والے ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے امریکی انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واشنگٹن پاکستان کے تھوڑے فاصلے تک مار کرنے والے مخصوص نوعیت کے جوہری ہتھیاروں سے متعلق فکر مند ہے اور یہ ہتھیار خطے میں جوہری جنگ کی وجہ بن سکتے ہیں۔ یہ رپورٹ امریکی انٹیلیجنس چیف ڈین کورٹس نے کانگریس کی کمیٹی میں پیش کی ہے۔ رپورٹ میں امریکہ کو درپیش عالمی خطرات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کی اس رپورٹ کو افسوسناک قرار دے کر مسترد کر دیا۔ دوستو، پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق امریکہ کی یہ رپورٹ قطعی نئی نہیں ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ امریکہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے بارے میں کبھی بھی مہربان نہیں رہا۔ اس پروگرام کو بدنام کرنے کے اسلامی بم اور اس کے علامتی کردار ڈاکٹر قدیر خان کو مسٹر نیوک جیسے القابات سے نوازا گیا۔ سرد جنگ ختم ہونے کے بعد ہی اس طویل اور اعصاب شکن جنگ میں پاکستان کی خدمات کا پہلا صلہ پریسلر ترمیم کی شکل میں دیا گیا، جب پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو بنیاد بنا کر پابندیاں عائد کی گئی۔ وہی امریکی صدر جو ان قراردادوں پر کئی سال تک ویٹو کرتا رہا، سرد جنگ ختم ہوتے ہی قرارداد کو منو ان قبول کرنے پر مجبور ہو۔ فرق صرف یہ ہے کہ پاکستان امریکہ کی ضرورت تھا اور سرد جنگ کے خاتمے کے بعد یہ ضرورت پوری ہو چکی تھی۔ پاکستان اور بھارت کے ایٹمی پروگراموں کے بارے میں ہمیشہ امریکہ کے دوہرے معیار رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ امریکہ اور بھارت کا پاکستان کی حدود میں داخل ہونے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے تو پھر انہیں نصر میزائل سے کیا پریشانی ہے؟ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے
اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے. ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.